Assalamu alaikum dear student. I hope that you all will be fine. Nan bamunga sako topic ko combination of capacitor. Combination of capacitor num na pata lagi. Numi देसा combination मतलब combine capacitor mun paso तरीकों बांधने सकवली शु combine कवली शु और capacitor मुंगा paso तरीकों बांधने combine कौं पद्वो तरीकों बांधने मुंगा सको पयो सर्किट के मुख्तलिफ कैपेसिटर सकवली शु combine कवली शु कमी द्व तरीके दी यो दे जंगसरा सीरीज combination और बल दे जंगसरा parallel combination वस पर सीरीज कम्बिनेशन या पैरेलल कम्बिनेशन पदे द्वाणों की तरीक़ों बांधे मुंगस चल कवलीशु मुख्तलिफ कैपेसिटर सब कंबाइन कवलीशु और अगम लसरा के मुख्तलिफ कैपेसिटेंस राके बिया अगे तमुंगा सवायु इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस अवलने चिदे जंग सरा दे सीरीज कम्बिनेशन और द्वेम दे जंग सरा पैरेलल कम्बिनेशन नमुंगा अवल सा स्टडी को सीरीज कम्बिनेशन the combination of capacitor in which right plates of one capacitor is connected to the left plate of another capacitor. सीरीज कम्बिनेशन जंग सर हाँ कम्बिनेशन दी ची बकम किसे चल की द यो कैपेसिटर लेफ्ट प्लेट और द बल कैपेसिटर राइट प्लेट पखपल किसे की कंबाइन की दे किस्म कम्बिनेशन तमुंगा सवायु सीरीज कम्बिनेशन और तवायु दा सदे जंग सरा द्रे कैपेसिटर मुंगा वागस्तु द यो कैपेसिटेंस सदे जंग सरा C1 दे द बल कैपेसिटेंस C2 दे और द बल कैपेसिटेंस C3 दे और दे कैपेसिटर राइट फ्लेट कनेक्ट शो दे कैपेसिटर द लेफ्ट सरा द दे राइट कनेक्ट शो द लेफ्ट सरा दा कैपेसिटर चिदी दा मुंगा कनेक्ट क्लू दस सरा एक्सटर्नल सोर्स सरा दल तक मुंगा सवागस्ता यो बैटरी वागस्ता दा अवलने कैपेसिटर कैपेसिटेंस तमुंगा C1 वेरे दे द द्वेम कैपेसिटर कैपेसिटेंस C2 दे और द द्वेम कैपेसिटर कैपेसिटेंस चिदे अगसरे संग सरा C3 दे वस मुंगा तेर लेक्चर की खबर कड़ी हुआ दा सदा पारा पैरेलल फ्लैट कैपेसिटर हर कल चिमुंगा सौ को यो बैटरी लगाओ कैपेसिटर था इलेक्ट्रॉन या द शांति चार्जेस सशी जंग सरा दे यो फ्लैट तलाशी दे इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन द वजन स्टिल की गई बल फ्लैट वन जंग सरा अपोजिट चार्जेस इंड्यूस की गई इनर जंग सरा चार्जेस सशु ट्रांसफर शु परस का दे कैपेसिटर दे लेफ्ट फ्लैट था दल दे कम चार्जेस ट्रांस पॉजिटिव चार्ज राल जंग सरा नु पदे बल फ्लैट बांधी बसकेगी नेगेटिव चार्जेस इंड्यूस किएगी द इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन द वजना सिमिलरली पदे बांधी व पॉजिटिव चार्ज नु पदे बांधी व नेगेटिव चार्ज पदे बांधी पॉजिटिव चार्ज पदे बांधी नेगेटिव चार्ज वस चिकल मुंगा सको सीरीज कॉम्बिनेशन मुंगा स्टडी कौन उस तसु को रे जंग सरा द करंट द फ्लो द पार सरा यो पात पदे पात की जंग सर सचल किएगी करंट पके फ्लो करे पा हर यो फ्लैट पान दी चार्जेस सदी जंग सरा सेम दी Q1 बराबर दे द Q2 और Q2 बराबर दे द Q3 मतलब दे टूल तमुंगा सौवे Q तमुंगा हुए उस पदी के जंग सरा चार्जेस सदी पा हर यो फ्लैट पान दी सेम दी जंग सरा द करंट द फ्लो द पारा सवा यो फातवा वोल्टेज बसकी की जंग सरा डिवाइड कीगी बा दे अवलने कैपेसिटर द सुमरा वोल्टेज पकार दे तम V1 हुए द वोल्टेज बसशी V2 बशी और द की कम वोल्टेज दे अब V3
और टोटल वोल्टेज वजंग सरा बराबरी दसा द सम ऑफ इंडिविजुअल वोल्टेज मतलब V जंग सरा बराबर दे दसा द V1 प्लस V2 प्लस V3 वस मुंगा वैल्यू दसा कैपेसिटेंस ऑफ कैपेसिटर दा पारा ची क्यू जंग सरा बराबरी दसा CV नु V बराबर शी दसा द क्यू डिवाइडेड बाय C कामुंगा दसा दा पारा खबर को द कैपेसिटर C1 दा पारा नो दागे वोल्टेज बजंग सर V1 और V1 बराबरी द क्यू डिवाइडेड बाय C1 जगह ची मंग वेली ची चार्जेस ऑफ हर यो कैपेसिटर सदी सेम दी V2 बराबर शो द क्यू डिवाइडेड बाय C2 और V3 बराबर शो द क्यू डिवाइडेड बाय C3 द टोटल वपदे इक्वेशन नंबर 1 के वैल्यूज पुट किंदा क्यू V बजे बसशी Q divided by C into Q divided by C1 the V1 पसे वैल्यू शो द V2 पसे Q divided by C2 और द V3 पसे बन Q divided by C3 Q पदे के सऊजी कॉमन उजीनो Q divided by C बराबर शो Q दल तसव्वत हो कॉमन हो तो 1 over C1 1 over C2 1 over C3 क्यों द क्यों सर सकेगी कैंसर केगी दल किसी दा कम कैपेसिटेंस दे दे तमंगा सवायु इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस वार्तावायु CEQ दा बराबर शो द 1 over C1 plus 1 over C2 plus 1 over C3 परस का कदा कैपेसिटर मंगा सवाखलो n नंबर वाखलो मतलब दल तक खुंगा द्रे कैपेसिटर अगस्ती उन जका 1 over CEQ बराबर 1 over C1 plus 1 over C2 plus 1 over C3 को जंग सरा n नंबर ऑफ कैपेसिटर ब्यावजंग सरा 1 over CEQ बराबरी द 1 over C1 plus 1 over C2 plus 1 over C3 up to 1 over CN उस दे रिलेशन ततासो गोरे दे नाउंगा इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस संग वेले शोचे द रेसिप्रोकल ऑफ इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस इज इक्वल टू the reciprocal of equivalent capacitance is equal to the sum of the reciprocal of individual capacitance और उस जंग सरा दे खबरों ना मुंतसब पता लगेगा ची जंग सरा सुमरा इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस दे आगा बदे कैपेसिटेंस की कमी और टूल ना स्मॉल ले दागे ना बमदा सही स्मॉलर वन भाई लका मिसाल बतौर वाने अस यो एग्जांपल लो ची C1 जंग सरा 10 बराबर दे C2 जंग सरा दा सब बराबर दे 20 दे और C3 जंग सरा दा 30 बराबर दे उस इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस मुंगा सकाऊं आखलो नो दा वजंग सरा 1 over C1 1 over 10 बशी 1 over 20 plus 1 over 30 बराशी एलसीएम बे वाले 60 एलसीएम शूंदा बसराशी 6 plus 3 plus 2 जंग सरा 11 over 60 मतलब दा ची CEQ जंग सरा बराबर शो द 60 divided by 11 देन सरा जंग सरा 5.4 राजी कैपेसिटेंस इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस सीधा 5.4 राय वाज द 5.4 सीधे दम द 10 न कम दम द 20 न कम दे द 30 न कम दे जका मंगा वायु ची इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस सदे जंग सरा द स्मॉलर वन नम सईदा जंग सरा स्मॉली अक्सर बाजनी वक्त की ईटा के दा सवाल लाजी चीज़ सरा पावर बैंक दे मुंगवायु ची कैपेसिटेंस जंग सर से वाशिंग दांगला पर सीरीज की कनेक्ट कवल ली कवा पैरेलल की दल किताब सुखतो ची इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस शो जंग सरा कम शो नो पर सीरीज की दासु कवल दी नदी कंबाइन कवल फकार पैरेलल कॉम्बिनेशन मुंगा सतावायु पैरेलल combination of capacitor. A combination of capacitor in which all plates of capacitor are
connected to single point. مونږه سکو خبره کو د کمبینیشن اف کیپیسټر. نو کمبینیشن اف کیپیسټر چې دی غزنګ سره دوه قسمه دي، یو څه دی زنګ سره سیریز دی او بل پیرلل دی. سیریز کمبینیشن مبارک مونږ خبرې وکړې، اوس مونږ د سات مبارک خبرې کو د پیرل کمبینیشن. او زنګ سره څه دي مختلف کیپیسټر دي، دا مونږ سکو کمباین کو په کم طریقه پیرل باندې. او ډیفینیشن مونږ وکړو چې دا ټوټل فلیټس چې دي دا به سنگل پوینټ ته صحیح کنیکټ وي. دلته کې زنګ سره څومره لیفټ فلیټ چې دي هغه هم سنگل پوینټ ته کنیکټ شو، پرس کدی ته مونږ اے وې، او رائټ فلیټ چې دي هغه هم سنگل پوینټ ته کنیکټ شو، هغه ته مونږ بی وې. دې ته مونږ څه وکړو بیټري ورته مونږ څه کړه کنیکټ کړه. اوس تاسو وګورئ په دې سیم پوینټ باندې یو پوینټ باندې زنګ سره وولټیج صحیح سیم وي. نو زنګ سره به څه چل کېږي څومره وولټیج چې دې سایډ ته وي دومره وولټیج به د کیپیسټر C2 ته وي او د هغې همره وولټیج به کیپیسټر C3 ته وي. اولنۍ خبره څه ده زنګ سره په دې کې چې زنګ سره کرنټ کم چارجز چې رواني کرنټ پیدا کېږي هغه په دې فات کې چې کم روان دي دویم دپاره په دې فات کې روان دي او د دریم دپاره په دې فات کې. نو زنګ سره کرنټ به مختلف لارو کې روان دي. واس څه چل کېږي زنګ سره د یو کیپیسټنس څه دی زنګ سره C1 دی، د بل کیپیسټنس C2 دی، د بل کیپیسټنس C3 دی. دلته کې چې کم چارجز راشي په دې فلیټ اپ کیپیسټر باندې یو باندې پازیټیو او بل باندې صحیح نیګیټیو. دلته کې چارجز Q1 دي، دا ځای چارجز Q2 دي، دا ځای چارجز Q3 دي. ځکه چې دلته کم چارجز د بیټري نه روان دي نو څه به کېږي زنګ سره هغه مخکې ویلي وو چې په پیرل فلیټ کریکټریسټک اف پیرل کمبینیشن اف کیپیسټر. مونږه د پیرل کمبینیشن اف کیپیسټر خبره کوله چې زنګ سره څه چل کېږي دا ټوټل فلیټ چې دی د سنگل پوینټ ته څه دي کنیکټ دي. نو په دې سنگل پوینټ باندې وولټیج صحیح سیم وي، مطلب د کیپیسټر کم چې زنګ سره کیپیسټر C1 دی C2 C3 دی ټول وولټیج به صحیح سیم وي. دغه شانتي کرنټ چې دی په مختلف فات کې روان دی او چارجز چې دی دې ته چې کم چارجز ډسټریبیوټ شو Q1 دی، دا Q2 دی او دا Q3 دی. ټوټل چارجز چې دی هغه به زنګ سره برابري د سا Q is equal to Q1 plus Q2 plus Q3. دا مونږ د کیپیسټنس دپاره خبره کړې وه. کیپیسټنس دپاره هم کم ریلیشن ویلی وو، مونږ وایي چې Q زنګ سره برابر دی د څه د CV. او که مونږ د Q1 خبره کوو نو دا به زنګ سره څه راشي C1V، ځکه چې وولټیج څه دی زنګ سره کانسټنټ دی. هغه که د کیپیسټر C1 دپاره دی، که د کیپیسټر 2 دپاره دی او که د 3 دپاره دی. نو Q1 برابر شو د څه C1V، Q2 به برابر شي د څه د C2V او Q3 به برابر شي د څه C3V. اوس د Q1 Q2 او Q3 په ځای به ویلیو څه کوئ پوټ کوئ په ایکویشن نمبر A کې. او Q مونږ ویلیو چې څه برابر دی Q برابر دی د CV، Q1 برابر دی د C1V، Q2 په ځای C2V، Q3 په ځای C3V. V اوس څه دی زنګ سره ټولو کې کامن دی، دا مونږ څه واغستو وی مونږ کامن واغستو. نو زنګ سره څه پاتې شو C1 پلس C2 پلس C3. دا وی د وی سره څه کېږي کینسل کېږي او C زنګ سره برابر شو د C1 پلس C2 پلس C3. دې ته مونږ څه وایو اکویولنټ کیپیسټنس ورته وایو. او اکویولنټ کیپیسټنس چې دی دا به زنګ سره برابري د سم اپ انډیویجوال کیپیسټنس. اوس مونږ څو کیپیسټر اغستی وو په دې کې 3 کیپیسټر مونږ اغستی وو. که زنګ سره څلور کیپیسټر یې نو بیا به C1 پلس C2 پلس C3 پلس C4. که مونږ د n نمبر دپاره خبره کوو زنګ سره n نمبر اف کیپیسټر دی نو اکویولنټ کیپیسټنس به برابري د C1 پلس C2 پلس C3 اپ ټو Cn. اوس دې ریلیشن ته تاسو وګورئ نو زنګ سره اکویولنټ کیپیسټنس چې دی هغه برابر دی د څه د سم اف انډیویجوال
کیپیسټنس برابر دی او د اکویولنت کیپیسټر چې دی دا به صحیح زنګ سره لارجر به په دې کې چې کم یو څه دی زنګ سره ګریټر وان دی ټول نه به دې کم یو څه دی ګریټر دی دا غي نه بعد د سی اکویولنت دا ویلیوم صحیح فردر به نورم ګریټر لکه مثال په تور باندې موږ واغستو چې C1 زنګ سره د 10 فیراډ دی C2 20 دی او C3 زنګ سره 30 فیراډ دی نو اکویولنت کیپیسټنس بسرا شو زنګ سره 60 فیراډ راوي 60 فیراډ هم سنس د دې دا ویلیو سیوا ده د 10 نم سیوا ده د 20 نم سیوا ده او د 30 نه هم سیوا ده نو اکویولنت کیپیسټنس وسې زنګ سره لارجر به د ګریټر ون په دې باندې اکثر په ایټه کې دا سوال لولي چې زنګ سره څه دی یو پاور بینک دی پای کې موږ وایو چې زنګ سره کیپیسټنس شي سیوا شي نو موږ له دا کیپیسټر په سیریز کې کنیکټ کول دي کوم له دا په پیرلل کې کنیکټ کول پکار دي دلته کې مونږ وایو چې دا کیپیسټنس زنګ سره څه شو په پیرلل کمبینیشن کې زنګ سره سیوا شو انکریز شو نو د دې د وجینا مونږ له پس کې کنیکټ کول پکار دي په پیرلل کې کنیکټ کول پکار دي ثانک یو دا په خپل لفظونو کې ولیکئ